सोशियो रिफॉर्म सोसाइटी की जानिब से एक जलसा मुनक्किद किया गया जिसमें उन नौजवानों को तहनीत पेश की गई जिन्होंने इस्लामी उसूलों के मुताबिक शादियां अंजाम दी। इन नौजवानों ने अपनी शादियों में जहेज नहीं लिया और साथ ही अक़द में खाने का भी बाइकआउट किया था। इस जलसे से मौलाना अबू तालिब रहमानी रुकन मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड रुकन मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, डॉक्टर अलीम खां फल्की सदर सोशियो रिफॉर्म सोसाइटी, हाफिज मोहम्मद शेख EFA और दिगर ने खिताब किया। डॉक्टर अलीम खां फल्की ने कहा है कि मुस्लिम समाज में ऐसे लोग असल मुजरिम हैं जो उन अक़द में शिरकत करते हैं जहां खाने का एहतमाम किया जाता है। इन्होंने कहा है कि अक़द का खाना गैर शरई है और इसका एहतमाम ख़त्म होना चाहिए। इन्होंने कहा है कि शादियों में बेराह रवी को रोकने के लिए ऐसी शादियों का बाइकआउट लाजमी है जहां इस्लामी उसूल व रिवायात को मलहूज नहीं रखा जाता। इस जलसे में उन लड़कों को मर्द हो तो ऐसा अवार्ड से नवाजा गया जिन्होंने शरई एतबार से निकाह अंजाम दिया। 60-70% झगड़े पैदा होने से पहले ख़त्म हो जाते हैं। शादी के बाद भी ये सिलसिला कम से कम 3-4 महीने तक हम बराबर रखते हैं ताकि बहू को माँ की सास की अहमियत मालूम हो, सास को बहू की अहमियत मालूम हो। कोशिश जारी है, वेयर देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे। अगर लोगों के दिल में ख्वाहिश है कि हम तलाक़ या खुला को शादी से पहले ही रोक लेंगे तो वो लोग फ़ायदा उठाते हैं, वरना अपने अपने मकसद के खातिर BJP कांग्रेस की तरह जैसा मसला रहता ना वैसा शादियों के बाद बेटी वाले बेटे वाले ये इनकी जंगें ख़त्म नहीं होती थी। खुलूस चाहिए, खुलूस वाले हमसे रब्ता करें, इंशाल्लाह आपके बेटा बेटी की ज़िंदगी बहुत कामयाब होगी इंशाल्लाह। देखिए, हमारा जो माशरा है वो किसी एक फ़र्द का नाम नहीं, माशरा हम सब का नाम है। तो हम सब की ज़िम्मेदारी है कि इज्तिमाई तौर पर एक दूसरे की भलाई के लिए जो हो सके वो करें इंशाअल्लाह। और शरीयत पर चलते हुए हम अपनी आखिरत की तैयारी कर सकते हैं। मनमानी ज़िंदगी से हम अपना बड़ा नुकसान कर रहे हैं। तो अपनी ख्वाहिशात को काबू में रखें। ज़रूरतें अल्लाह ताला हर एक की पूरी फरमाती है। ज़रूरतें तो फ़कीरों की भी पूरी हो जाती है, ख्वाहिशात बादशाहों की भी पूरी हो जाती है। हमारे यहाँ माशरे में शादी ब्याह और वलीमे के हवाले से बहुत सारी ऐसी चीज़ें राइज हो गई हैं जिसका तहम्मुल करना आम मुसलमानों से बड़ा मुश्किल हो रहा है और एक मुकाबला बनता जा रहा है जिससे बड़ा नुकसान हमारी बहनों का हो रहा है, हमारे माशरे का हो रहा है। तो मैं ये गुजारिश करूँगा कि हम सब अपनी ज़ात की हद तक कोशिश करें, दूसरों के लिए नहीं, ख़ुद को रोकें ऐसी मजलिसों से, ऐसी महफिलों से जिसके बारे में हमें ये शुबा हो कि ये बेलगामी की तरफ या अपने हद से तजावुज़ की तरफ जा रही हो। उससे ख़ुद को रोकना बहुत ज़रूरी है। अगर हम सब ख़ुद को रोकते रहे तो एक इनक़लाब आ जाएगा और एक दिन पूरा माशरा रुक जाएगा और भलाई ज़मीन पर बरकत की शक्ल में नज़र आने लगेगी इंशाअल्लाह। इसी उन्वान पर ये इजलास था, बहुत से लोगों ने शिरकत की, मैं भी शरीक रहा और दुआएँ लोगों की मिली अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह खूब जज़ाए खैर दे। वस्सलाम अलैकुम। एक सवाल मेरा, आजकल हमारी कौम के लड़कियां जो मुर्तब हो रहे हैं उसकी वजह से उसका कौन है साहब जिम्मेदार अक्सर? नाऊज़ बिल्लाह, पूरा माशरा ज़िम्मेदार है। ये नहीं कह सकते कि सिर्फ उलमा ज़िम्मेदार है या मजहबी तंजीमें ज़िम्मेदार हैं, बल्कि किसी हद तक वालिदैन भी बड़े ज़िम्मेदार हैं। और वो औलादों की परवरिश में बर्थडे का केक काटना होता रहता है, खूबसूरत बुर्का पहनाने को भी वो अपनी ज़िम्मेदारी समझते हैं, लेकिन वो ये नहीं जानते कि हया का ताल्लुक़ बुर्के से नहीं, तरबियत से है। बुर्के भी इस तरह के आ गए कि अब उनको भी एक बुर्के की ज़रूरत है। तो हम ये कहकर अपने दामन को बचा नहीं सकते या किसी को मोरिद इल्ज़ाम नहीं ठहरा सकते। हमारा पूरा माशरा इस तरह से हो रहा है कि हम मुकाबले में हैं और माफ़ कीजिएगा कहीं न कहीं इस मामले में हम सब मुजरिम हैं। अल्लाह मुझे भी अपने एहतिसाब की तौफ़ीक दे और अल्लाह हमारे माशरे को भी तौफ़ीक दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सोशो रिफॉर्म सोसाइटी की जानिब से एक यहाँ जलसा रखा गया और इसका ख़ास मकसद जो शादियों के अंदर जो खुराफात हो रहे हैं और जो मुशरिकाना रसूम हो रहे हैं उसको ख़त्म करना है। बुनियादी तौर पर मुसलमानों के अंदर ये खुराफात और मुशरिकाना रसूम इसलिए दाखिल हुए हैं कि मुसलमान नमाज पढ़ने को दीन का काम समझता है,
لیکن شادی کرنے کو وہ دین کا کام نہیں سمجھتا. اس طرح مسلمان نے دین اور دنیا کی تقسیم کر دی ہے، اور جب تک یہ دین اور دنیا کی تقسیم کا جو جاہلانہ تصور ہے یہ مسلمانوں کے اندر سے ختم نہیں ہوگا، اس وقت تک اس طرح کے مشرکانہ رسوم کو اور خرافات کو ختم کرنا بہت مشکل ہے. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلمانوں کے اندر دین کا صحیح کانسیپٹ پیدا کیا جائے کہ دین ایک مکمل چیز ہے. ادخلوا فی السلم کافہ، تم پورے کے پورے اسلام کے اندر داخل ہو جاؤ. دین الگ اور دنیا الگ نہیں ہے، بلکہ جو کچھ بھی زندگی ہے وہ سب زندگی سنت کے عین مطابق گزارنا ہے. تو یہ پیغام ہے آج کا. سر میرا ایک سوال ہے سر، یہ جو مسلمان معاشرے میں جو شادیاں ہو رہے ہیں اور ریسنٹلی 10 سے 15 دن میں طلاق خلا پہ نوبت آ جا رہی، اس کے کون ذمہ دار ہے صاحب؟ اس کے لیے کیا بنیادی اصول ہونا چاہیے؟ خود معاشرہ ذمہ دار ہے، اور لوگوں کی حرص اور لوگوں کی غلط قسم کی توقعات اس کی ذمہ دار ہیں، اور جو غلط قسم کے خیالات ہیں وہ ذمہ دار ہیں. لوگ ایکسپیکٹیشنز بہت رکھتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ ایکسپیکٹیشنز جب پورے نہیں ہوتے ہیں تو اس کا انجام ٹوٹ کے سوا اور کچھ نہیں ہوتا، اور یہ ذمہ دار ہے. صورت اس بات کی ہے کہ ہم ایکسپیکٹیشنز بھی اور تمام چیزیں بھی دین کے عین مطابق رکھیں، اور جو معیارات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے ہیں ان معیارات کے مطابق ہم شادیاں کریں گے تو وہ شادیاں پائیدار رہیں گی اور مستقل رہیں گی. آواز اچھی نہیں تھی، اس سے پہلے ان کی آواز کمائی بولے نا. چلیے الحمدللہ ہمارے جناب محمد مشتاق بھائی صاحب جو بلہ بڑا غوث نگر میں رہتے ہیں، میں یقین مانو ان کی خدمات سے بہت ہی متاثر ہوں، اور ان کا احترام کرتا ہوں کہ یہ ایک ایسا نوجوان ہے جو الحمدللہ ہمیشہ قوم و ملت کی فکر کرتا ہے، قوم و ملت کے درمیان میں رہتا ہے، اور قوم و ملت کی مدد کرنا اور ان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے جد و جہد کرتا ہے. اگرچہ کہ وہاں پر ان کے ساتھی زیادہ نہیں، لیکن اس کے باوجود بھی یہ اکیلے ہی ہے. اس کے باوجود بھی الحمدللہ تعالیٰ ہمیشہ قوم کی فکر کرتے رہتے ہیں، اور جہاں کہیں پروگرامس ہوتے ہیں تو وہ پروگراموں کے اندر بھی آپ حاضر ہوتے ہیں اور وہاں سے اپنے علم حاصل کرتے ہیں، معلومات حاصل کرتے ہیں. تو آپ میں تمام عوام الناس سے جہاں تک کہ میرے چینل کے آواز جا رہی ہے اور جہاں تک کہ میں جو ہے نا یہ ویڈیو بند چل رہا ہے، میں گزارش کرتا ہوں کہ ان حق میں دعا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کے حق میں دعا فرمائیے. اور ایسی شخصیت اگر انشاءاللہ تعالیٰ رہے گی تو بڑی بات سے توبہ قوم کی رہنمائی صحیح ہوگی. ہم چاہتے ہیں کہ نام نمود اور شہرت رکھنے والے جو صرف ویڈیو بناتے ہیں اور جو صرف نام نمود اور شہرت چاہتے ہیں اور صرف پھولوں کے ہار پہنتے ہیں اور پھر ان کو قوم سے ملت سے کوئی واسطہ نہیں، ایسے لوگ رہیں گے تو قوم آگے نہیں بڑھ سکتی. ایسی شخصیتیں ہوں جو میدان میں اترے، ہمیشہ قوم کی فکر ہو. یہاں تک کہ صاحب کو ہارٹ اٹیک بھی آ گیا، اس کے باوجود بھی گھر والے بولتے ہیں کہ آپ آرام کریے، لیکن آج بھی اب آگے چل کے آپ کا ارادہ کونسلر الیکشن لڑنے کا پروگرام ہے کیا؟ انشاءاللہ بھائی کا ارادہ ہے. کونسلر لیا نے تو جو کون سی پارٹی سے لڑیں گے؟ ہاں کانگریس پارٹی سے انشاءاللہ لڑیں گے. آپ کانگریس پارٹی کو مضبوط بنانے میں بڑا اہم رول ادا کرتے رہتے ہیں. میں 6 سال سے کانگریس میں کام کر رہا ہوں، انشاءاللہ بغیر کچھ مفاد کے میں آدھی رات کو پبلک کے بیچ میں انشاءاللہ تعالیٰ لیڈر اس کو بولتے ہیں جو پبلک کی سہولت. مزید خبروں کے لیے ہمارے چینل منصف نیوز 24x7 کو دیکھتے رہیے. اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں.